नाज़रीन आदाब, प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। नाज़रीन, कोई मसला, कोई परेशानी या दुश्वारी हो जिसका हल आप कुरान और हदीस या सल्फ़ सालिहीन से मनक़ूल दुआओं के ज़रिए चाहते हों तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप उन नंबरों पर कॉल करें। आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती ज़ियाउद्दीन वही साहब। मुफ्ती साहब, अस्सलामु अलैकुम, बहुत बहुत खैर मकदम है आपका प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, दुआया कलमात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दुआएं करने की ताकीद फरमाई और दुआ करने के औक़ात, दुआ करने के आदाब और दुआ करने के तरीक़े हमारे लिए बयान फरमाए। तो हम बंदों को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला के दिए हुए इस अज़ीम और सुनहरी मौके से इस्तिफ़ादा करें और बताए गए औक़ात में और बताए गए आदाब और तरीक़ों के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआएं करते रहें। वैसा दुआ करने के लिए कोई ख़ास वक्त मुक़र्रर नहीं है, लेकिन कुछ औक़ात ऐसे बताए गए हैं जिनमें दुआएं मकबूल व मुस्तजाब होती हैं, यानी उन दुआओं की मकबूलियत के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लिहाजा उन मकबूल औक़ात का हमें ख़याल रखना है और ख़ास तौर पर आदाब का ख़याल रखना है और इस यकीन के साथ दुआएं करनी हैं कि अल्लाह ताला दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाने वाला है। बेशक। तो नाज़रीन, मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो आपके सवालों के जवाब देंगे। चलिए प्रोग्राम के पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? हम मैनपुरी से बोल रहे हैं। तो जी, सवाल कीजिए। मेरे 3 सवाल हैं। मेरी बहन की शादी है जी। तो उनकी शादी के लिए दुआ करवाना मौलाना साहब से, इज्जत से शादी हो जाए और खाने पीने में बरकत हो जाए। जी, शादी के लिए दुआ। और एक सवाल ये है, हमारी बहन एग्जाम है आज, कोई दुआ बता दीजिए वो पास हो जाए और उसके लिए दुआ करना। इम्तिहान में कामयाबी के लिए। हाँ, तीसरा सवाल। पेपर है तो दुआ बता दीजिए। तीसरा सवाल ये कि जूड़े में नमाज हो सकती है? नीचे जूड़े में। किसमें? सवाल को रिपीट कीजिए। जूड़े में नमाज हो सकती है? जूड़े में नमाज। जूड़े में, ठीक। जी जी। और हमारे पापा का जो पैसा है लोगों के पास वो दे नहीं रहे हैं, तो दुआ कर दीजिए। ठीक है, आपके 3 सवालात के जवाब दिए जा रहे हैं। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। शादी के सिलसिले में ये आयत करीमा का विर्द रखें, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। आपकी बहन साहिबा जिनकी शादी का मसला है उनको ये आयत करीमा रोज़ाना 11 मरतबा या 21 मरतबा पढ़ने के लिए बताएं। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। और घर में खैर व बरकत के लिए 5 नमाज़ों का अहतमाम करें और रोज़ाना कुरान करीम की तिलावत को अपना मामूल बना लें। और साथ साथ घर में जितने अफराद दाखिल होते हों, घर के मामूल अफराद, उनको घर में दाखिले के वक्त सलाम करने के लिए कहें। उसके साथ साथ सूरह इखलास 1 मरतबा पढ़ लेने के लिए बताएं। इम्तिहान में कामयाबी के लिए सूरह फ़तह की पहली आयत करीमा इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना, इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना, इस आयत करीमा का विर्द रखें ताक़दद में 11 मरतबा या 21 मरतबा। और जब इम्तिहान की तैयारी के लिए बैठें
تو 3 مرتبہ علم نشرح پڑھ لیں، سورہ علم نشرح لک صدرک، یہ 3 مرتبہ پڑھیں اور اس کے بعد پڑھائی کا آغاز کریں۔ اور تیسرا سوال ان کا یہ تھا کہ جوڑے میں نماز ہو سکتی ہے کیا؟ جوڑے میں نماز کا مطلب کیا ہے؟ مطلب کس جوڑے میں؟ جی وہ جو عورتیں جوڑا کرتی ہیں، سر پہ بال وغیرہ باندھ کر کے جوڑا جو کرتی ہیں، اس میں نماز ہو سکتی ہے جوڑا باندھ کر؟ اچھا جی ہاں، اس میں نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، البتہ بالوں کو اوپر، سر کے اوپر اس طرح نہیں باندھنا چاہیے جس طرح اونٹ کی کوہان ہوتی ہے، پیچھے کی طرف جوڑا باندھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، سر کے اوپر نہیں باندھنا چاہیے۔ چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو، جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں حاضرہ بول رہی ہوں بمبئی سے۔ جی ممبئی سے، سوال کیجئے۔ ٹی وی کی آواز بند کر دیں، ٹی وی کی آواز بند کر دیں اور سوال کریں۔ ہاں، میرا لڑکا ہے جی 17 سال کا۔ جی ہاں، میرا لڑکا ہے 17 سال کا۔ بولیے، سوال کیجئے۔ بہت کہنا مانتا نہیں ہے، دوسرے الگ سنگت میں پڑ گئی ہے، ماں کی عزت نہیں کرتا ہے، میں بہت پریشان ہوں۔ اور کوئی سوال؟ ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، جب آپ کال کریں تو اپنی ٹی وی کی آواز ضرور بند کر لیں۔ جی مفتی صاحب۔ لڑکے کو آپ یہ دعا پڑھنے کے لیے بتائیے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء۔ اس دعا کو پڑھنے کے لیے بچے کو بتائیے، روزانہ 21 مرتبہ وہ پڑھے، اور اسی طرح آپ بھی پڑھیں اس نیت سے کہ بچہ فرمانبردار بن جائے۔ ساتھ ساتھ اخلاقی تربیت کی ضرورت بھی ہوتی ہے، بچوں کو تربیت کرنے کے لیے پہلے سے کوشش کرنی ہوتی ہے۔ عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے اور بات نہ ماننے لگتا ہے، تب ماں باپ کو فکر ہوتی ہے، اور بچہ جب تک چھوٹا ہوتا ہے اس وقت بچے کو مکمل لاڑ و پیار میں اور مکمل طور پر بے باک اور بے قابو بنا دیتے ہیں۔ ایسا نہیں، بلکہ لڑکے آہستہ آہستہ جس طرح نشو و نما پا رہے ہیں، اس طرح ان کی آہستہ آہستہ عمر کے حساب سے تربیت بھی ہونی چاہیے۔ اس کا اگر وقت سے پہلے خیال کر لیا جائے تو یہ نوبت نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ نیک توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی، میں آگرہ سے بول رہی ہوں، شمع۔ جی آگرہ سے شمع۔ جی سوال کیجئے۔ جی میرے 2 سوال ہیں۔ ایک، جب یہ وائرل پھیلا ہوا ہے، اس کے لیے آپ نے دعا بتائی تھی، چھوٹا سا وظیفہ بتایا تھا، وہ میں نے ابھی تک بھول گئی، وہ بتا دیجیے دوبارہ، اور گھر میں میرے خیر برکت نہیں ہے، اس کے لیے دعا بتا دیجیے۔ شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ جی مفتی صاحب، کرونا وائرس کے تعلق سے دعا چاہتی ہیں اور گھر میں خیر و برکت کے لیے۔ کورونا وائرس سے متعلق یہ دعا پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیئ الاسقام، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیئ الاسقام۔ اس دعا کو جب بھی پڑھیں طاق عدد میں پڑھ لیں، اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لیا کریں۔ اسی طرح گھر میں خیر و برکت کے لیے سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کا صبح و شام 1 مرتبہ ورد کریں۔ اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سیتامڑھی بہار سے۔
सीतामढ़ी। जी, सवाल कीजिए। ये सवाल है कि हेलो जी जी, सवाल कीजिए। सवाल है कि अगर कोई मुस्लिम लड़की जी, मॉल में काम करना चाहती है तो दुरुस्त है क्या? जॉब हेलो? करना चाहती है? जी जॉब करना चाहती है? जी जी जी, ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। शरीयत मुतहरा ने मुस्लिम औरतों को शरीयत के दायरे में रहते हुए मुलाजमत करने की इजाज़त दी है। अगर कोई भी लड़की पर्दे के तकाज़ों की तकमील करते हुए और शरीयत के दायरे में रहते हुए मुलाजमत करती है और किसी तरह की शरीयत की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करती, पर्दे का एहतमाम करती है, तो इस सिलसिले में कोई हरज की बात नहीं है। मुलाजमत करना इस तरीक़े से जायज़ व दुरुस्त है। चलिए अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं यूपी के गाजीपुर से बात कर रही हूँ, अर्शिया। जी जी, सवाल कीजिए। जी, मेरा सवाल ये है, जो ये कोरोना वायरस बीमारी चली है, ये पूरी दुनिया में राइज है, तो इसकी वजह क्या क्या गुनाह की सजा है या कुछ आजमाइशें हैं, तो फिर क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन की पकड़ है। और कोई सवाल? नहीं है कि शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। दुनिया में कोई मुसीबत आती है तो उसको दो नज़रिए से देखना चाहिए। एक ये कि ज़ाहिरी तौर पर इसके असबाबो इलल क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं। दूसरे ये कि आदमी को अपने आमाल पर गौर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में ये इरशाद फरमाया है कि तुमको जो मुसीबत पहुंचती है तुम्हारे बुरे कारनामों की वजह से पहुंचती है। तो हमारे जो बुरे काम हैं उसका हमको जायज़ा लेना है, अपने आमाल का मुहासबा करें और जो गलतियां हो रही हैं अमली तौर पर उनसे इज्तनाब और परहेज़ करें और अपने अमल को सुधारने की कोशिश करें। साथ साथ ज़ाहरी तौर पर साइंटिफिकली जो तहक़ीक़ हो रही है और जो बातें एहतियाती तदाबीर के तौर पर बताई जा रही हैं उसको भी इख्तियार करें। चलिए अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं जलकरंजी से बोल रहा हूँ। कहाँ से? जी, जलकरंजी से मीर गुलाम खान। जी, आपकी आवाज़ थोड़ी कट के आ रही है। जी, सवाल कीजिए। जी, मेरा सवाल ये है कि मेरे 4 बच्चे हैं और हम 2 प्राणी, सब लोग बीमार पड़ते हैं बहुत। इसके क्या वजह है? कोई दुआ हो तो बता दीजिए। बहुत हम एक ठीक होते तो गिर जाते हैं, ठीक होते तो गिर जाते हैं, ऐसा। क्या करते हैं आप? जी, आप क्या करते हैं? क्या रोजगार है आपका? नहीं, मेरा रोजगार सीलिंग का है, पीओपी का काम है, वही रोजगार करते हैं। शुक्रिया कॉल करने के लिए। 1 महीना पहले गया था। जी, 1 महीना पहले मैं गिर गया था तो चोट लग गया, उसकी वजह से भी वो काम भी बंद है और हर बच्चे बीमार पड़ते हैं सब बार। इसके लिए परेशान हूँ, कोई दुआ हो। ठीक है, सवाल वाज़ेह हो चुका है। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। इस सिलसिले में आप सूरह फातिहा पढ़ें और अपने बच्चों को भी इसी तरह सूरह फातिहा पढ़ने की तलक़ीन करें। 3 मरतबा या 5 मरतबा इसका विर्द रखें और शुरू और आखिर में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें। चलिए अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? शायद कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। चलिए अगले कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? बेलगाम कर्नाटक से बोल रहा हूँ। जी बेलगाम,
सवाल कीजिए। मौलाना, मैं एक जमीन की खरीदी करने के लिए जा रहा हूँ कहीं भी, तो मैंने देखने के लिए काम नहीं बन रहा है, ज्यादा देख रहे हैं तो ज्यादा मिल रहा है नहीं, तो अचानक किधर भी किधर कुछ वजह से कैंसिल हो रहा है। मतलब ज़मीन ख़रीदना चाहते हैं हाँ जी, लेकिन ख़रीद नहीं पा रहे हैं, खरीद नहीं पा रहा हूँ। रुकावटें पैदा हो जा रही हैं। शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। इस सिलसिले में आप रोज़ाना 101 मरतबा या क़ादियल हाजात या क़ादियल हाजात इस तरह विरद रखें, इस नीयत से कि ज़मीन की ख़रीदारी और आपका जो भी मकसद है उसकी तकमील हो और वो काम आगे बढ़े और पूरा हो। इसकी नीयत करते हुए आप 101 मरतबा रोज़ाना इसका विरद रखें और शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहबा कहाँ से बात कर रही हैं? नेल्लूर जिला पदलपुर मंडलम से बात करती हूँ। सवाल कीजिए। हेलो जी, सवाल कीजिए। हमारे शोहर नमाज अदा करोगे तो नमाज की तरफ जाना नहीं है। अच्छा, शौहर नमाज नहीं पढ़ते। बच्ची बात सुनना नहीं है, उसके लिए कोशिश किया कि बोल के करके शौहर नमाज नहीं। शोहर नमाज के अंदर जाओगे तो जाना नहीं है, अल्लाह एक है तो भी सुनना नहीं है। आप किस जगह से बात कर रही हैं? क्या नाम बताया? किस जगह से आप बात कर रही हैं? कहाँ से कॉल कर रही हैं? हमें नेल्लूर जिला पदलपुर मंडलम से बात करते हैं। नेल्लूर। शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। नमाज की अहमियत को उस साहब को भी पेश नज़र रखना चाहिए और नमाज की अदायगी की पूरी कामयाब कोशिश करनी चाहिए। नमाज की अहमियत उनको बताएं और उनको ये मुख्तसर सी दुआ, एक लाइन की दुआ है, ये दुआ पढ़ने के लिए आप बताइए। रोज़ाना 11 मरतबा ये दुआ पढ़ लिया करें। रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बि जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रोज़ाना 11 मरतबा पढ़ें इसको। और बच्ची जो नाफरमानी कर रही है उसको आप प्यार मोहब्बत से समझाएं और बच्ची की फ़िक्र क्या है उसको आप समझें, बच्ची के जहन के मुताबिक आप गौर करें और बच्ची को समझाएं। इंशाअल्लाह ताला बात सही हो जाएगी। साथ साथ बच्ची को भी यही दुआ पढ़ने के लिए आप बताएं। अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं गुजरात से बोल रही हूँ, महसाना। जी, गुजरात में किस जगह से? जी महसाना। ठीक है, सवाल कीजिए। जी जैसे मतलब मेरी बहू को जी पूरा टाइम है और बहुत परेशानी है। जैसे परेशानी यानी मतलब डॉक्टर कहता है ऑपरेशन का, और ऐसी कोई वो नहीं है कि ऑपरेशन का वो हो, तो बस मौलाना से दुआ करवाना चाहते हैं। डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए बोला है, क्या तकलीफ है? प्रेग्नेंट है, पूरा टाइम चल रहा है। तो जैसे डॉक्टर कहता है कि अभी बोले टाइम हो चुका है, अभी क्या करने का है, ऑपरेशन करने का है, और ऐसी कोई तकलीफ हो नहीं रही है, उनको कोई परेशानी नहीं है। अब वो कहते हैं कि ऑपरेशन नहीं करोगे तो परेशानी हो जाएगी, कुछ भी हो सकता है बोले। तो अभी 3 दिन हुआ, 3 तारीख दी थी उन्होंने, 3 तारीख को फिर वापस आ गए। अभी 5 तारीख दिया उन्होंने कि 2 दिन और दे सकता है, इससे आगे नहीं दूंगा बोले। तो अब 5 को जाने का है, आसानी से डिलीवरी हो जाए इसके लिए। जी हाँ। शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। इस सिलसिले में व इज़ा मरिज़तु फ़हुव यशफ़ीन, व इज़ा मरिज़तु फ़हुव यशफ़ीन, इस तरह उनको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने के लिए बताइए। उसके साथ साथ दुरूद शरीफ की कसरत करने के लिए बताइए और ये सिलसिला जारी रखें। इंशाअल्लाह ताला हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला खैर अता फरमाए। आमीन। चलिए अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کرناٹک سے بول رہا ہوں. جی سوال کیجیے. اچھا حضرت، میں نے علماء سے سنا ہے وہ عذاب قبر سے بچنے کے لیے روزانہ سورہ ملک کی تلاوت کرنا چاہیے. جی یہ دن کے کسی حصے میں پڑھ سکتے ہیں یا اس کے لیے کوئی مخصوص وقت ہے؟ بس یہ جاننا تھا مجھے. ٹھیک، شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مفتی صاحب. ویسے سورہ ملک کی تلاوت کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، لیکن مغرب کی نماز کے بعد ادا کر لیں، پڑھ لیں. مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کر لیں تو یہ زیادہ بہتر رہے گا. چلیے ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ کال کریں تو اپنی ٹی وی کی آواز ضرور بند کر لیں، اپنے سوال کو واضح رکھیں، مختصر رکھیں. چلیے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کشمیر سے بول رہا ہوں سر. جی سوال کیجیے. رات میں ڈپریشن آتی ہے، اچانک درد کھار میں ڈال بھی آتا ہے اور نیند بھی نہیں آتی ہے. ایک سوال. جی دوسری گزارش یہ ہے کہ شادی کا مسئلہ دیکھیے گا مگر کسی جگہ نہیں اچھا بندہ ملتا ہے. یہ دوسرا سوال کیا ہے آپ کا؟ شادی کا مسئلہ بچوں کا. اچھا رشتے کے سلسلے میں. جی رشتے کے سلسلے میں. جی جی مگر کسی جگہ آگ زیادہ نہیں لگتا ہے. زبردست کوشش کی مگر کسی جگہ نہیں لگتا ہے. اس کے لیے مولانا صاحب بتائیے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مفتی صاحب. آپ اپنی طبیعت کے سلسلے میں جو سوالات آپ نے کیے ہیں اس سلسلے میں یہ آیت کریمہ پڑھتے رہیں. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. اس طرح آپ ورد رکھیں، روزانہ 21 مرتبہ یا 51 مرتبہ پڑھیں اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اور لڑکی کی شادی کے سلسلے میں یہ آیت کریمہ کا ورد رکھنے کے لیے لڑکی کو بتائیں رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اس طرح لڑکی کو 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ پڑھنے کے لیے بتائیں اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں میں ادھر ہی ہوں، لائن پر ہی. جی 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 بالکل سوال کیجیے. کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں سوپور سے بات کر رہی ہوں. میں نے ابھی کیا نا فون، آپ نے کہا ویٹ کرو تو. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بالکل آپ جڑ چکی ہیں، سوال کر سکتی ہیں آپ. میرا سوال یہ ہے کہ میری بیٹی کو 4 سال ہوئے شادی کو، ابھی بچہ نہیں ہوا. جی اولاد کے سلسلے میں. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ان کو میاں بیوی میں نا آپس میں بانتی نہیں ہے، بات چیت نہیں ہے. ہاں کرتے لیکن ماں محبت وہ والا نہیں ہے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جواب دیا جا رہا ہے. جی مفتی صاحب. اولاد کے سلسلے میں رب حبلی من الصالحین پڑھتے رہیں. رب حبلی من الصالحین، رب حبلی من الصالحین. اس طرح زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہیں اور اگر تعداد مقرر کر کے پڑھنا چاہیں تو 51 مرتبہ یا 101 مرتبہ پڑھیں اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اور شوہر اور بیوی کے درمیان محبت قائم ہو جائے اور تعلقات بہتر ہو جائیں، اس نیت سے یا ودود پڑھتے رہیں. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس نیت سے یا ودود پڑھیں. شوہر اگر پڑھنا چاہتے ہیں یا ان کو پڑھنے کے لیے بتائیں گے تو وہ پڑھ لیں گے، تو ان کو بھی پڑھنے کے لیے بتائیں اور لڑکی کو بھی پڑھنے کے لیے بتا دیں. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا ودود
یا ودودو اس نیت سے پڑھ لیا جائے کہ آپس میں محبت پیدا ہو۔ چلیے اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ ہاں وعلیکم السلام۔ کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر ہم کرناٹک سے بات کر رہے ہیں۔ جی سوال کیجیے۔ سوال سر یہ ہے، میری ماں کو طبیعت ٹھیک نہیں ہے سر۔ جی کیا تکلیف ہے؟ تکلیف سر ایسا 1.5 سال سے کان میں آواز آنے کا سر ہے۔ ابھی 1.5 سال سے وہ پورا ہاسپٹل بتلایا ہے سر، ابھی پھر بھی آرام نہیں ہو رہا سر۔ کان میں پھر آواز آتا ہے سر، ایک مشین کا آواز آتا ہے نا، وہ آواز جاتا ہے پورا دانت، ایک سائڈ کا سیدھے سائڈ کا پورا وہ دانت بھی دکھتا ہے، کان میں آواز بھی آتا ہے سر۔ جی جواب دیا جا رہا ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ہاں ٹھیک ہے سر۔ جی اس سلسلے میں آپ علاج کا سلسلہ جاری رکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا پڑھیں، اللہم متعنی بالسمع والبصر۔ اگر والدہ پڑھ سکتی ہیں تو والدہ کو یہ دعا پڑھنے کے لیے بتائیے، اور اگر وہ نہیں پڑھ سکتی ہیں تو پھر آپ ان کی طرف سے یا جو بھی گھر میں موجود ہیں وہ بھی ان کی طرف سے پڑھ سکتے ہیں، اللہم متعنی بالسمع والبصر۔ اگر والدہ خود پڑھ لیتی ہیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ بالکل ایک آدھی لائن کی دعا ہے، پڑھنے میں بہت آسانی ہے، اللہم متعنی بالسمع والبصر۔ اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام، منکت کرناٹک سے بات کر رہی ہوں۔ جی سوال کیجیے۔ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ ہمارے دیدی کا ایسے طلاق ہو گیا ہے۔ جی تھوڑا تیز بولیے، آواز دھیمی آ رہی ہے۔ جی اور ہمارے دیدی کا طلاق ہو گیا ہے، کھلا ہوا ہے، ان کو رشتے نہیں آ رہے ہیں، اگر آئے تو بھی پہلی بھی ہے بول کے بول رہے ہیں، اس سے کون سا وظیفہ کرنا ہے اور کتنی بار کرنا ہے اور کب کرنا ہے؟ اور دوسرا سوال بھائی کی جاب کے لیے اور گھر میں سب کے لیے دعاؤں کی گزارش، اس سے گزارش ہوئی کہ دعاؤں کرتی ہے سب کے لیے۔ شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ جی مفتی صاحب۔ رشتے کے سلسلے میں یہ آیت کریمہ پڑھنے کے لیے بتائیے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اس طرح روزانہ 21 مرتبہ پڑھیں، اور وظیفہ ختم کرنے کے بعد آخر میں، شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے ساتھ ساتھ وظیفہ ختم کرنے کے بعد آخر میں دعا کر لیں۔ اور ملازمت کی جو بات کہی ہے، ملازمت کے سلسلے میں یا رزاق یا وہاب یا سلام، یا رزاق یا وہاب یا سلام، اس طرح 51 مرتبہ پڑھنے کے لیے بتائیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ملازمت کی تلاش کے لیے جو جستجو کی جاتی ہے اس کا سلسلہ بھی جاری رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو خیر اور فضل نصیب فرمائے۔ جی اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں اتر پردیش سے بول رہا ہوں۔ جی اتر پردیش میں کس جگہ سے؟ جی ضلع بلائن سے۔ سوال کیجیے۔ جی سوال یہ ہے میرا آپ سے، دعا کی درخواست ہے آپ سے مولانا جی، اور دوسرا یہ ہے کہ میرے پاس جو ہے اس کو اتر جائے، اور دوسرا یہ جیب میں پیسہ رکتا نہیں ہے۔ جی کیا سوال ہے والدہ کے سلسلے میں آپ کے؟ اور دوسرا یہ کہ والدہ کی طبیعت خراب رہتی ہے، والدہ کی طبیعت صحیح ہو جائے گا، طبیعت خراب رہتی ہے والدہ کی۔ ہاں، اور پیسہ جو میرے پاس رکتا نہیں ہے، پیسہ رکتا نہیں ہے؟ ہاں جی، پیسہ رکتا نہیں ہے، اور جو قرض اتر جائے پھر بتا دیں۔ ہاں یہ اس طریقے بتا دیں۔ شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ جی مفتی صاحب۔ والدہ کی طبیعت جو خراب رہتی ہے، اس سلسلے میں ان کو روزانہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنے کے لیے بتائیے، اور
آپ نے جو اپنا مسئلہ پوچھا اس سلسلے میں آپ اس دعا کو پڑھیں، اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال، اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اس دعا کو آپ 21 مرتبہ روزانہ پڑھیے، اور جو کوشش آپ کر رہے ہیں اس کوشش کو بھی جاری رکھیے۔ چلیے اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تلنگانہ مکہ سے بات کر رہا ہوں، مہاراشٹر ڈسٹرکٹ سے۔ جی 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 سوال کیجیے۔ جی مولانا جی، خیر و برکت کے لیے گھروں میں کس طرح دعا پڑھنا ہے، اور بولے تو یہ جب ملک پہ جو حالات چل رہے ہیں نہیں، اس میں اب کون سی دعا کی زیادہ ذکر کی ضرورت ہے، اور سارے آپ کی ٹی وی کی طرف سے بہت سے معلومات ہو رہے ہیں، آپ لوگوں سے شکریہ ادا کر رہا ہوں۔ سید رشید مقصد۔ شکریہ شکریہ۔ جی جی مفتی صاحب، گھر میں خیر و برکت کے لیے اور ملک میں امن و سکون قائم رہے، اس کے لیے گھر میں خیر و برکت کے لیے سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو پڑھیں، گھر کے سارے افراد کو اسی طرح پڑھنے کے لیے بتائیں، اور 5 نمازوں کا اہتمام بھی کیا جائے۔ ملک میں امن و امان کے لیے عملی طور پر بھی کوشش کی جائے، اور یہ دعا کی جائے، اللہم آمن روعاتی، اللہم آمن روعاتی۔ اس طرح ورد رکھیں، انشاءاللہ تعالی خیر بھی ہوگا، اور یا سلام زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہیں۔ بالکل۔ چلیے اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور سے بولتی ہوں۔ جی زبیدہ جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی وبرکاتہ۔ جی جی سوال کیجیے، آپ تو ریگولر کالر ہیں۔ جی سوال کیجیے۔ ہلو جی جی سوال کیجیے۔ آواز آتا ہے؟ میرا آواز آتا ہے؟ میں زبیدہ بوبئی سے بولتی ہوں۔ جی جی میں نماز میں فرض نماز میں سورہ بقرہ کی پہلی 2 سورے پڑھتی ہوں، حدیث میں پڑھتی ہوں، الحمد بھی پڑھتی ہوں 7 وقت۔ میں الحمد سب پڑھتی ہوں۔ میرے بہن کا لڑکا مکہ مدینے میں بیچارہ 25 حج کرا ہے، ہر جمعے کو بولا خالدہ تمہارے لیے میں دعا کرتا ہوں، 2 رکعت نفل پڑھ کے دعا کرتا ہوں۔ آپ بھی بولا نہ میرے لیے دعا کرو، آپ بھی میرے لیے دعا کرو۔ یہ سب چیزیں پڑھتی ہوں۔ زبیدہ جی، جو مفتی صاحب جو دعا بتاتے ہیں وہ پڑھتے ہیں آپ؟ سب پڑھتی ہوں، الحمدللہ سب پڑھتی ہوں۔ میرے کو دعا چاہیے، آپ میرے کو دعا دو بس۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، دعا کی جائے گی آپ کے لیے۔ بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ چلیے کالر کا رخ کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ سلام۔ کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ دھولیا مہاراشٹر سے۔ جی سوال کیجیے۔ ہاں میرا سوال یہ ہے کہ میری 2 سال کی لڑکی ہے، اس کا نام آیت ہے، اور وہ ہمیشہ بیمار رہتی ہے، تو یہ سوال پوچھنے کا ہے کہ وہ بیمار رہتی ہے تو اس کا نام یہ بدل دینا چاہیے کیا نہیں؟ آیات نام۔ آیات یا آیت؟ ہاں کیا نام ہے؟ آیت۔ کیا بیمار رہتی ہے، کس طرح کی تکلیف ہے؟ ہمیشہ بیمار رہتی ہو، 2 سال سے، نہیں جیسی ہوئی ہے نا، پھر نام بدل دینا چاہیے یا نہیں؟ ٹھیک، شکریہ کال کرنے کے لیے، جواب دیا جا رہا ہے۔ جی مفتی صاحب۔ اس سلسلے میں نام کا کوئی مسئلہ نہیں ہے،
علاج کا سلسلہ جاری رکھیں آپ. اور بچوں کو عام طور پر نظر بد لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچوں کی طبیعت خراب ہوتی ہے، بچے ستاتے ہیں. تو یہ دعا پڑھ کر بچی کو دم کیا کریں. اعیذکی بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. اعیذکی بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. اس طرح جب بھی دعا پڑھیں گے آپ 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ پڑھیں، اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اور اگر نام تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اختیار ہے، آپ نام تبدیل بھی کر سکتے ہیں، بجائے اس کے شافیہ یا عافیہ یا اس طرح کا کوئی معنویت والا نام رکھ لیں. اگلے کالر کا رخ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہاں ہمارے گھر میں تھوڑا خیر برکت نہیں ہے، قرضہ بہت ہوا ہے، لڑکا ہمارا بہت پیتا ہے. پونا سے بات کر رہی ہوں، ریشما سے. جی گھر میں خیر و برکت کے لیے اور کوئی سوال؟ ہاں اور کوئی سوال؟ وہی سوال ہے کہ گھر میں بہت پریشانی چل رہی ہے. ہمارے لڑکا بھی بہت شراب پی رہا ہے. جواب دیا جا رہا ہے. شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. سنتا نہیں ہے. گھر میں خیر و برکت کے لیے سورہ بقرہ کی آخری کی دونوں آیتوں کو پڑھیں. سارے افراد خانہ کو پڑھنے کے لیے بتائیں اور نماز کی پابندی کی جائے. اور دن بھر میں کسی بھی وقت گھر کا ہر فرد قرآن کریم کی تلاوت کرے، مختصر ہی کیوں نہ ہو، 1 رکوع ہی کیوں نہ ہو، قرآن کریم کی تلاوت کو اپنا معمول بنائیں. دوسری بات جو قرض کی ہے، تو قرض کے سلسلے میں یہ دعا کریں: اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اس دعا کو طاق عدد میں پڑھیں، 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ، اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اور شراب کے سلسلے میں بچے کو سمجھائیں، اس کو بری صحبت سے بچنے اور اچھی صحبت اختیار کرنے کی تلقین کریں. اور ساتھ ساتھ سقاہم ربہم شرابا طہورا، سقاہم ربہم شرابا طہورا، یہ پڑھنے کے لیے بچے کو بتائیے. جب بھی وہ بچہ کوئی چیز کھا رہا ہے یا پی رہا ہے، اس کو 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ 5 مرتبہ طاق عدد میں پڑھ لے، پڑھ کر وہ چیز کھا لے پی لے. اگر بچہ نہیں پڑھ رہا ہو تو جب تک بچہ نہ پڑھے، آپ ہی بچے کو جب کوئی چیز کھانے پینے کے لیے دے رہے ہوں، چائے دے رہے ہوں یا کافی دے رہے ہوں یا پانی یا دودھ یا کوئی بھی چیز اس طرح خاص طور پر پینے کی چیز دے رہے ہوں، تو اس وقت یہ 3 مرتبہ کم از کم پڑھ کر اس پر دم کر کے بچے کو دے دیں. اور جب بچہ پڑھنا شروع کر دے، پڑھنے کے لیے تیار ہو جائے، تو بچے کو خود اس طرح پڑھنے کے لیے بتائیں. چلیے اگلے کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں شکیل احمد کانپور سے بول رہا ہوں. جی تھوڑا تیز آواز میں بولیں شکیل صاحب، سوال کیجیے. کانپور سے بول رہے ہیں. جی سوال کیجیے. یہ ہمیں فائلز کا پرابلم ہے اور ہم دوا کر رہے ہیں، مطلب پوری طرح صحیح نہیں ہو پاتا ہے. کب سے پرابلم ہے؟ یہ ہو گیا قریب نیئر اباؤٹ 1 سال ہونے والا ہے. اور دوسرا ہم کو جو ہے انٹسٹائن کا بھی پرابلم ہے، دوا کرتے رہتے ہیں، آنتوں میں obstruction ہو جاتا ہے، تو اس سے ہمارا مطلب ہمارا وہ انڈائجیشن خراب ہو جاتا ہے اور ٹوائلٹ وغیرہ رک جاتا ہے، پھر ہم کو بھرتی ہونا پڑتا ہے. پھر 1 ہفتے بھرتی ہوتے ہیں، پھر ڈاکٹر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، پھر صحیح ہو جاتے ہیں.
तो ये खतरा बना रहता है ऑब्स्ट्रक्शन वाला, आंतों में रुकावट आ जाता है। ये दो बीमारी है, दवा हम पर मतलब पूरी तरह कर रहे हैं मगर सही तरीके से कामयाबी नहीं। ठीक है, जवाब दिया जा रहा है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, पहला सवाल पाइल्स के ताल्लुक से था। हाँ, इन दोनों मसाइल से मुताल्लिक़ आप ये आयत करीमा का विर्द रखें, व इज़ा मरीज़तु फ़हुव यशफ़ीन, व इज़ा मरीज़तु फ़हुव यशफ़ीन। इस तरह आप रोज़ाना 11 मरतबा पढ़ें और दुरूद शरीफ 101 मरतबा रोज़ाना पढ़ें। तो इंशाअल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से और दुरूद शरीफ की बरकत से आपके मसाइल हल होंगे। इलाज का सिलसिला आप जिस तरह जारी रखे हुए हैं उसी तरह सिलसिला जारी रखें और दुआएं भी जो वज़ाइफ दिए गए हैं उसको भी पाबंदी के साथ पढ़ते रहें। अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? हम गुलबर्गा से, कर्नाटक। गुलबर्गा, सवाल कीजिए। हमारे दीदी को 20 साल से बच्चे नहीं है। क्या है दीदी को आपके? 20 साल से बच्चे नहीं है इनको। हमारे दीदी को 20 साल से बच्चे नहीं है। और कोई सवाल? और थोड़ा आयत बताइए। शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। औलाद के सिलसिले में ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ पढ़ें, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन। इस तरह 51 मरतबा या 101 मरतबा पढ़ें। और इलाज का अगर कोई मौका हो तो इलाज का सिलसिला भी जारी रखें। और 20 साल अगर हो चुके हैं शादी होकर तो इसके बावजूद भी औलाद होना कोई बईद बात नहीं है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो औलाद हुई थी, आपने ये दुआ फरमाई रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, तो आपको 80 साल के बाद औलाद हुई। और इसकी तरह की बहुत सारी मिसालें मिलती हैं। लिहाजा आप अल्लाह ताला की ज़ात से मायूस न हों और इस दुआ को पढ़ते हुए इलाज का सिलसिला भी जारी रखें। चलिए अगले कॉलर का रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? हम राजस्थान से बात कर रहे हैं। जी, सवाल कीजिए। सवाल कीजिए। हेलो जी, सवाल कीजिए। मैं ना अब्बू के बारे में कुछ पूछना था कि हमारे ना मतलब मेरे पापा का बिजनेस अच्छा चलता है, पर है ना वो घर के लिए, हमारा घर है ना उतने सालों से बन नहीं रहा, तो उसके लिए तो दुआ बताए ताकि जल्दी से। आपके वालिद साहब का बिजनेस अच्छा चलता है लेकिन घर में क्या प्रॉब्लम है? तो वो मतलब हमारे घर बनता ही नहीं है, मतलब कुछ ना कुछ रुकावट आ जाती है हर बार। अच्छा, घर नहीं बन पाता है आपका? हाँ। आपका अपना घर? जी, शुक्रिया कॉल। आपके वालिद साहब क्या करते हैं? वो एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हैं। एक्सपोर्ट का बिजनेस करते हैं। शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी मुफ्ती साहब। इस सिलसिले में या क़ाज़ियल हाजात वालिद साहब को पढ़ने के लिए बताइए। या क़ाज़ियल हाजात, या क़ाज़ियल हाजात, इस तरह 21 मरतबा या 51 मरतबा पढ़ें और शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। वजीफ़ा ख़त्म होने के बाद अपने तौर पर दुआ करें। बिल्कुल, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। शायद कॉलर से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमें कर्नाटक से बात कर रही हूँ। जी, सवाल कीजिए। हमारा सवाल है, अभी तो हमारे पैरों में जो तकलीफ है, हमें पैरों में चप्पल पहनने को
हमें जिक्र कर सकती हैं क्या साहब? जी, अल्लाह की जिक्र कर सकती हैं? पैरों में आपकी तकलीफ रहती है? और पैरों में तकलीफ होती है, हर टाइम हमें चप्पल पहनने को जाना पड़ता है। अब बाहर निकले तो भी हमें चप्पल पहनने को जाना पड़ता है ना। अब हमें जिक्र कर सकती हैं, या दरूद हो, जो भी क्या भी कलमा हो हमें कर सकती हैं? सवाल वाज़ह नहीं हो पा रहा आपका, क्या पूछना चाह रही हैं आप? आपके पैरों में तकलीफ होती है, बाहर आप जाती हैं चप्पल पहन के जाती हैं, क्या तकलीफ है? हमें पैरों में तकलीफ है थोड़ा। अब हमें जिक्र कर सकती हैं क्या? हर टाइम हमें चप्पल पहनने को होती है घर में भी। ठीक है, ठीक है, अब हमें जिक्र कर सकती हैं क्या? ठीक है, ठीक है, ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। बिल्कुल वाज़ह हो चुका है सवाल आपका। जी जी मुफ्ती साहब। चप्पल पहनकर आप ज़िक्र कर सकती हैं, इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं है। अगर आप कुरान करीम की तिलावत करना चाहें तो भी कर सकती हैं। कोई सूरतें अगर आपको जो भी याद हैं वो पढ़ना चाहती हैं तो भी पढ़ सकती हैं। कलिमा तय्यबा पढ़ना चाहें तो भी पढ़ सकती हैं। दुरूद शरीफ पढ़ती हैं आप तो इसमें भी कोई मुज़ायक़ा नहीं है। जो भी अज़कार और वज़ाइफ हैं या सूरतें हैं चप्पल पहनकर करने में कोई हरज नहीं है। अलबत्ता चप्पल पर अगर कोई गंदगी लगी हो तो उसको आप साफ़ कर लिया करें, और जिस मकाम से आप चल रही हों उस मकाम पर अगर कोई गंदगी है तो वहाँ पर आप ज़िक्र न करें, आगे बढ़ जाएं। आगे बढ़कर फिर आप अपना ज़िक्र वगैरह जारी रख सकती हैं। चलिए अगले कॉलर को रुख कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी उत्तर प्रदेश से बात कर रहे हैं, अलीगढ़ से मोहतशिम। जी सवाल कीजिए। जी सवाल मौलाना साहब से ये है कि हमने सुना है कि लेफ्ट हैंड पर तस्बीह नहीं पढ़ते हैं क्योंकि वो बैतुल खला में इस्तेमाल होता है। तो मौलाना साहब से पूछना ये है कि जो है पढ़ सकते हैं लेफ्ट हैंड पर तस्बीह या नहीं? शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। ओके जी मुफ्ती साहब। इसका ताल्लुक़ आदाब से है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ये रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधी जानिब से अमल करने को पसंद फरमाते, चाहे किसी भी तरह का काम हो। जो काम खैर और भलाई वाले हैं उन तमाम कामों को सीधी जानिब से करना चाहिए, इल्ला ये कि कोई गंदगी वाला काम हो, सफाई वाला काम हो तो उसको बाएं हाथ से किया जाएगा। लिहाजा तस्बीह पढ़ना ये खैर और भलाई का अमल है, अल्लाह के ज़िक्र से इसका ताल्लुक़ है। लिहाजा सीधे हाथ में ही तस्बीह रखी जाएगी। तस्बीह पढ़ना तो ज़बान से है, और तस्बीह के दाने जो हम हटाते हैं उसके लिए हाथ का इस्तेमाल होता है, तो ये सीधे हाथ में रखेंगे। और अगर कोई मजबूरी है, कोई वजह है जिसकी वजह से सीधे हाथ को इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो ऐसी सूरत में बायां हाथ लेफ़्ट हैंड इस्तेमाल करने में कोई मुज़ायक़ा नहीं है। गैर ज़रूरी सीधा हाथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बावजूद सीधा हाथ राइट हैंड फ्री होने के बावजूद भी लेफ़्ट हैंड यूज़ करना ये बेहतर नहीं है, आदाब के ख़िलाफ़ है। गुनाह नहीं है, लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि सीधा हाथ इस सिलसिले में इस्तेमाल किया जाए। अगले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कौन साहबा कहाँ से बात कर रही हैं? मुंबई से बोल रही है। हमारे बच्चे का जब वो इंटरव्यू दे के आते हैं उसका काम नहीं मिल रहा सही। इंटरव्यू दे दिया, अभी तक जॉब नहीं लगी है? जी शुक्रिया कॉल करने के लिए, जवाब दिया जा रहा है। जी हाँ। जी मुफ्ती साहब। इंटरव्यू के लिए जाने से पहले अच्छी तरह तैयारी कर लें। अपनी सलाहियतों को इंटरव्यू में अच्छे तरीक़े से उजागर करें और अपने अंदर ख़ुद एतमादी कॉन्फिडेंस पैदा करें और पूरे भरोसे और एतमाद के साथ गुफ्तगू करें। और इंटरव्यू में जाने से पहले 3 मरतबा सूरह अलम नशरह पढ़ लिया करें। सूरह अलम नशरह लका सदरक मुकम्मल पढ़ लें और शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला इन बातों को आप पेश नज़र रखेंगे तो अल्लाह ताला आपको कामयाबी ज़रूर नसीब फरमाएगा।
इंशाअल्लाह। तो नाज़रीन, ये थे मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब जो आपके सवालों के जवाब दे रहे थे। मुफ्ती साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम दुआ और दवा में आज के लिए इतना ही। हमें और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।